السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما، اللهم فقهنا في الدين، آمين या रब्बल आलमीन। आगाज होता है सूरह कहफ का, और मक्की सूरह है जो कि और नज़ुल के एतबार से इसका 69 नंबर है, और कुरान के अंदर इसका 18वां नंबर है। 110 आयात और 12 रुकू हैं इसके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दु, तमाम तारीफें लिल्लाहि, अल्लाह ताला ही के लिए हैं। अल्लज़ी, वो ज़ात जिसने अंज़ला, नाजिल किया, अला अब्दिही, अपने बंदे पर, अल किताबा, किताब को, वलम, और नहीं, यजअला, यजअल, उसने रखा, लहू, उसके, उसमें, इवजा, कोई टेढ़ापन। इस लम का असर क्या हुआ? इसने यजअल को जज्म दे दिया। वलम यजअल, और उसने, और नहीं उसने रखा। अल्लज़ी, इसमें मौसूल है, और उसके बाद आने वाला जुमला जो होता है वो क्या होता है? इसमें मौसूल सिला। सिला। तो इसका सिला कहाँ से कहाँ तक जाएगा? किताब तक। वलम यजअल लहू इवजा। जी मैम, वो दूसरा जुमला नहीं बन जाएगा या पूरा ही एक ही बनाना है बस? इंशाल्लाह मैं आपको इसका बताऊंगी, ठीक है। वलम, क्योंकि उसके बाद आगे कोई दूसरी बात शुरू हो रही है, ठीक है, क्योंकि आगे नफी हो रही है, आगे अलग बात शुरू हो रही है। अल्लाह पाक है वो जात जिसने आसमान से उतारा, जिसने उतारा अपने बंदे की तरफ किताब को। जी, तो अनजला से शुरू होगा इसका सिला, सिला इसका। तो कहाँ तक जाएगा वो इंशाल्लाह मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। क़य्यिमन, बिल्कुल सीधी, क़ाफ और मीम। क़य्यिमन, बिल्कुल सीधी, लियुंज़िरा, ताकि वो डराए, बअसन, बअसन अजाब, शदीदन, शदीद अजाब से, बअसन शदीदन, शदीद अजाब से, मिन लदुन हो, उसकी तरफ से, वयुबश्शिरा, और वो खुशखबरी दे, अलमुमिनीना, मोमिनीन को, अल्लज़ीना, वो जो, यहाँ पर भी इसमें सिला आ गया, इसमें मौसूल, सॉरी, इसमें मौसूल आ गया। यामलूना, वो अमल करते हैं, अस्सॉलिहाती, नेक, यामलूना अस्सॉलिहाती, वो नेक अमल करते हैं, अन्ना, बेशक, लहुम, उनके लिए, अजरन हसना, अजर है, हसना, अच्छा, अच्छा अजर है। माँ किसी ना नहीं है, माँ किसी ना, माँ किसी ना, रहने वाले हैं, भी ही, इसमें, आबदा, हमेशा हमेशा। वयुंज़िरल्लज़ीना, और वो डराए, अल्लज़ीना, उन लोगों को जिन्होंने, क़ालू, कहा, यहाँ पर भी अल्लज़ीना आया, और अल्लज़ीना का आगे पूरा ये इसका मौसूल बन रहा है। क़ालू, उन्होंने कहा, इत्तख़ज़ल्लाहु, बना लिया अल्लाह ताला ने, वलदा, कोई औलाद अल्लाह ताला ने बना ली, बना ली अल्लाह ताला ने कोई औलाद। मा लहू, नहीं, लहू, उन्हें, बिही, इसका, मिन इल्मिन, कोई इल्म, वला, और ना, बि आबाइहिम, उनके आबा व अजदाद को, कबूरत, बहुत, बहुत बड़ी है, काफारा, कबूरत, बहुत बड़ी है, कलिमतन, बात, तखरुजु, वो जो निकालते हैं, मिन अफवाहिहिम, अपने मुंहों से, इन यक़ूलूना, नहीं वो कहते, इल्ला, मगर, कज़िबा, झूठ। फलअल्लका, वापस, लअल्लका, शायद कि आप, लअल्ला, शायद का आप, फलअल्लका, बस शायद कि आप, बाक़िउन, हलाक करने वाले हैं, नफ्स का, अपनी जान को, अपने नफ्स को, अपनी जान को, अपने आप को, अला आथारिहिम, आसार होते हैं जो अपने पीछे, आसार होते हैं, कदमों के आसार जो अपने पीछे हो, अला आथारिहिम, उनके उनके पीछे,
علم اگر نہ یؤمنو وہ ایمان لائیں بہذا ساتھ اس الحدیثی بات کے اس کلام کے اسفا غم کے مارے، یعنی آپ ان کے پیچھے خود کو ہلاک کر دیں گے، اتنا غم کر رہی ہیں۔ انا بے شک ہم جعلنا بنایا ہم نے ما علی الارض اس کو جو زمین میں ہے زینت لہا اس کے لیے، لنبلوہم تاکہ ہم آزمائیں انہیں ایہم کون سا ہم ان میں سے احسن و زیادہ اچھا ہے عملاً عمل میں، وَإِنَّا اور بے شک ہم لَجَاعِلُونَ البتہ بنانے والے ہیں ما علیہا اس کو جو علیہا اس پر ہے صعیدن جروزا چٹیل میدان، صعیدن میدان، جروزن چٹیل، بالکل چٹیل میدان۔ ام کیا حسبتا سمجھا آپ نے انا بے شک اصحاب الکہفی غار والے، کہف والے، غار والے، اور رقیمی اور کتبے والے، کانو تھے وہ من آیاتنا ہماری نشانیوں میں سے، عجباً عجیب نشانیوں میں سے، اذ جب اول فتیت جب پناہ لی الفتیت ان نوجوانوں نے الی الکہفی طرف غار کے، فقالو تو پھر وہ کہنے لگے ربنا اے ہمارے رب، آتینا دے ہمیں من لدن کا اپنے پاس سے رحمتن رحمت، وحیئ اور مہیا کر لنا ہمارے لیے من امرنا ہمارے معاملے میں رشدا رہنمائی، فضربنا تو ڈال دیا نہ ہم نے علی آذانہم ان کے کانوں پر، فی الکہف غار میں، سنینا کئی سال، عددن گنتی کے، کئی سال گنتی کے ڈال دیا ان کے کانوں پر، یعنی کہ ان کے کانوں کو بند کر دیا کئی سالوں تک۔ ثم پھر بعثناہم اٹھایا نہ ہم نے ہم انہیں، لنعلم تاکہ ہم جان لیں، ای الحزبین کون سا، الحزبین دو گروہوں میں سے، بینی تسنیہ ہے، الحزبین دو گروہوں میں سے، احصا خوب گننے والا ہے، یہ اس میں تفصیل ہو گیا، خوب گننے والا ہے، لما اس کو جو لبیثو وہ ٹھہرے رہے، آمدن مدت، جتنی مدت وہ اس کے اندر ٹھہرے رہے، سوئے رہے یا اس غار میں ٹھہرے رہے۔